TNN TV की बैनुल अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। एनवायरनमेंट कनाडा ने टोरंटो शहर के लिए गर्मी की वार्निंग जारी की है। महकमा मौसमियात का कहना है कि ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 29 से 31 डिग्री तक पहुंच सकता है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। एनवायरनमेंट कनाडा ने टोरंटो शहर के लिए गर्मी की वार्निंग जारी की है। महकमा मौसमियात का कहना है कि ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 29 से 31 डिग्री तक पहुंच सकता है। ग्रेटर टोरंटो और हैमिल्टन एरिया में गर्म और मरतूब हवा पहुंच रही है। वफाकी हुक्काम का कहना है कि खित्ते के कुछ हिस्से इस वक्त जंगल में आग लगने के इंतहाई खतरे में हैं। कैनेडियन वाइल्ड लैंड फायर इंफॉर्मेशन सिस्टम मैपिंग के आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक सबसे ज़्यादा खतरे वाले इलाके ब्रैम्पटन और मिसीसागा के मशरकी हिस्से, वॉन के जनूबी हिस्से, रिचमंड हिल और मार्खम और टोरंटो में एटोबिकोक, नॉर्थ यार्क और स्कारब्रो के बड़े हिस्से हैं। हुक्काम ने दर्जाबंदी की कि ये इलाके इंतहाई हैं और 5 ज़मरों में से सबसे ज़्यादा खतरे की सतह पर हैं, जबकि जुनूब मगरबी ओंटारियो के बेशतर हिस्से भी इंतहाई दर्जाबंदी के तहत थे। GTA और जनूबी ओंटारियो में आसपास की दीगर कम्युनिटीज़ आला दर्जाबंदी के तहत हैं। आग के खतरे की दर्जाबंदी इस बात का तयन करने के लिए की जाती है कि आसानी से पौधों में आग लग सकती है, मुमकिना आग पर काबू पाना कितना मुश्किल हो सकता है और आग से कितना नुकसान हो सकता है। ओंटारियो मिनिस्ट्री ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज एंड फॉरेस्ट्री सूबे के बेशतर इलाकों में जंगलात और जंगलात में लगने वाली आग के रद्द अमल को मरबूत करती है। ओंटारियो में इस वक्त 1 दर्जन से ज्यादा आग लग रही है और ज्यादातर को काबू में समझा जाता है या देखा जा रहा है। टोरंटो में हफ्ते तक दिन के वक्त दर्जा हरारत 30 सेंटीग्रेड और इससे ऊपर होने की पेशगोई की गई है, जबकि दिन के वक्त दर्जा हरारत 22 सेंटीग्रेड तक गिर जाएगा, जो साल के इस वक्त के लिए आम दर्जा हरारत के इर्द गिर्द है। माहौलियात कनाडा की 7 दिन की पेशन गोई में कोई बारिश नहीं। एजेंसी के मुताबिक हफ्ते के रोज ठंडे दर्जा हरारत की वापसी की पेशगोई की गई है। पार्लियामेंट के अरकान की जानिब से उनकी बरतरफी के हक में वोट देने के बाद डेविड जॉनस्टन ने कहा कि गैर मुल्की मदाखलत के इल्ज़ामात की तहकीकात का उनका मैंडेट हुकूमत की तरफ से आता है, हाउस ऑफ कॉमन से नहीं। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। पार्लियामेंट के अरकान की जानिब से उनकी बरतरफी के हक में वोट देने के बाद डेविड जॉनस्टन ने कहा कि गैर मुल्की मदाखलत के इल्ज़ामात की तहकीकात का उनका मैंडेट हुकूमत की तरफ से आता है, हाउस ऑफ कॉमन से नहीं। साबिक गवर्नर जनरल ने NDP की तरफ से पेश की गई तहरीक पर वोटिंग के बाद एक बयान जारी किया, जिसकी कंजर्वेटिव और ब्लॉक क्यूबिको ने हिमायत की, जबकि लिबरल्स ने मुखालफत की, जो 150 के मुकाबले में 174 वोटों से कामयाब हुई। तहरीक में जॉनस्टन से मुतालबा किया गया कि जो ओहदा उन्हें मार्च में वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो की तरफ से उन इल्ज़ामात को देखने के लिए सौंपा गया था कि चीन ने पिछले 2 वफाकी इंतखाबात में मदाखलत करने की कोशिश की थी, इससे अलग हो जाए। हुकूमत गैर मुल्की मदाखलत के मामले की अवामी इंक्वायरी शुरू करे। साबिक गवर्नर जनरल जॉनस्टन ने गुज़िश्ता हफ्ते अपनी इब्तिदाई रिपोर्ट में ऐसी इंक्वायरी के खिलाफ सिफारिश की थी। जॉनस्टन ने अपने बयान में कहा कि जब मैंने आज़ाद खुसूसी नुमाइंदे के तौर पर काम करने का मैंडेट कबूल किया तो मैंने इस हकीकत के मुकम्मल इल्म के साथ ऐसा किया कि आगे का काम ना तो सीधा होगा और ना ही गैर मुतनाज़ा। मैं हाउस ऑफ कॉमन्स के इस हक का दिल से एहतराम करता हूँ कि वो अपने काम को आगे बढ़ाने के बारे में अपनी राय का इजहार करे, लेकिन मेरा मैंडेट हुकूमत के पास आता है। मेरा फर्ज है कि जब तक मेरा मैंडेट मुकम्मल नहीं हो जाता उस काम को जारी रखूं। ट्रूडो ने कहा था कि ओपोजिशन अरकान पार्लियामेंट के मौक़िफ़ के बावजूद उन्हें जॉनस्टन पर अब भी एतमाद है। ओपोजिशन जमातों ने इब्तिदाई तौर पर उनकी तकर्रुरी को वज़ीर आज़म के ख़ानदान और पियर एलियट ट्रूडो फाउंडेशन से जॉनस्टन के ख़ानदानी रवाबित की वजह से मुस्तरद किया। ट्रूडो ने इन ख़दशात को दूर करते हुए सहाफ़ियों को बताया कि वो इस मामले को सियासी जमातों के तौर पर देखते हैं जो मुतासिबाना पॉइंट्स हासिल करना चाहती हैं। यूक्रेन के वज़ीर दिफा ने कनाडा की हुकूमत को नज़रअंदाज करते हुए अपने मुल्क की मज़ीद जदीद तरीन हथियारों की दरख्वास्त बराह रास्त कनाडा के दिफाई मैन्युफैक्चरर्स के पास ले गए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। यूक्रेन के वज़ीर दिफा ने कनाडा की हुकूमत को नज़रअंदाज करते हुए अपने मुल्क की मज़ीद जदीद तरीन हथियारों की दरख्वास्त बराह रास्त कनाडा के दिफाई मैन्युफैक्चरर्स के पास ले गए। एक वीडियो बयान के जरिए यूक्रेनी वज़ीर दिफा ने कनाडा की सबसे बड़ी दिफाई नुमाइश के लिए जमा होने वाले सामीन को बताया कि उनके मुल्क को फौरी तौर पर फौजी साजो सामान की ज़रूरत है, जिसे पूरा किया जाना चाहिए। लिहाजा हम इस शोबे में कनाडा की तवील मुद्दती हिमायत पर एतमाद करते हैं। रेज़नकॉफ ने कैनेडियन एसोसिएशन ऑफ डिफेंस एंड सिक्योरिटी के सालाना तिजारती शो को बताया कि यूक्रेन ने अपनी कैनेडियन मसनूआत और टेक्नोलॉजीज़ की फहरिस्त कैनेडियन हुकूमत को दी है। उन्होंने कहा कि यूक्रेन कनाडा और उसके दिफाई ठेकेदारों के साथ शराकत दारी में काम करना चाहता है
تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ ہارڈ ویئر ہمارے لیے دستیاب ہے جب ہمیں ضرورت ہے اور اس مقدار میں جس کی ہمیں ضرورت ہے۔ ان کی یہ اپیل اس وقت سامنے آئی ہے جب وفاقی حکومت یورپ میں کینیڈا کی فوج کو بری طرح سے درکار ساز و سامان حاصل کرنے کے لیے جدوجہد کر رہی ہے اور فوجیوں کی جانب سے ہتھیاروں اور حفاظتی آلات کی عمر اور معیار کے بارے میں شکایات کا سامنا ہے۔ کینیڈا نے یوکرین کو $1 بلین سے زیادہ مالیت کا ملٹری ہارڈ ویئر عطیہ کیا ہے، جس میں ہلکی بختر بند گشتی گاڑیاں، ایک جدید ترین فضائی دفاعی نظام، پرانے اینٹی ٹینک ہتھیار، لیوپارڈ 2 مین جنگی ٹینک اور 155 ملی میٹر کے ہوورٹس شامل ہیں۔ ابھی تک تمام سامان فراہم نہیں کیا گیا ہے۔ ریزنکوف نے اپنے تبصروں میں کینیڈا کا شکریہ ادا کیا۔ کیف میں یوکرینی حکام نے نجی طور پر ترسیل کی رفتار پر مایوسی کا اظہار کیا ہے اور ایک زیادہ منظم نظام قائم کرنے اور یوکرین کو کینیڈا کے دفاعی ادارے تک براہ راست رسائی دینے کے لیے بند دروازوں کے پیچھے کینیڈا سے لابنگ کی ہے۔ امریکہ کے دیوالیہ ہونے کا خطرہ ٹل گیا، پروسیڈرل ووٹ منظور، بل اب ایوان نمائندگان میں پیش کیا جائے گا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکہ کی دیوالیہ ہونے کا خطرہ ٹل گیا، پروسیجرل ووٹ منظور، بل اب ایوان نمائندگان میں پیش کیا جائے گا۔ قرض کی حد 31.4 کھرب ڈالر تک محدود رکھنے کو معطل کیے جانے کا بل ایوان میں پیش کیا جائے گا۔ ایوان نمائندگان کے ریپبلکن اسپیکر کیون میک کارتھی کا کہنا ہے کہ بل پر ووٹنگ مقامی وقت کے مطابق رات 8:30 بجے یعنی پاکستانی وقت کے مطابق صبح 5:30 بجے ہوگی اور یہ منظور کر لیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ قانون سازی کر لی گئی تو قرض کی حد 1 جنوری سن 2025 تک معطل کر دی جائے گی۔ اس طرح نومبر سن 2024 میں ہونے والے صدارتی الیکشن میں اس معاملے پر سیاست نہیں چمکائی جا سکے گی۔ ایوان میں کارروائی سے متعلق قرارداد 187 کے مقابلے میں 241 ووٹوں سے منظور کر لی گئی۔ ووٹ منظور کیے جانے سے بل پر بحث کا آغاز ہو گیا ہے اور اس پر ووٹنگ کی راہ ہموار ہو گئی ہے۔ ایوان میں 213 ڈیموکریٹس اور 222 ریپبلکنز اراکین ہیں، تاہم 29 ریپبلکنز کو بل پر اعتراض ہے۔ اس طرح بل منظور کرنے کے لیے ریپبلکنز کو حریف ڈیموکریٹس کی بھی حمایت درکار ہے۔ امریکہ اور چین کے طیارے فضا میں آمنے سامنے آ گئے اور دونوں ممالک نے ایک دوسرے پر جارحانہ کارروائی کا الزام عائد کیا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ امریکہ اور چین کے طیارے فضا میں آمنے سامنے آ گئے اور دونوں ممالک نے ایک دوسرے پر جارحانہ کارروائی کا الزام عائد کیا ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دور سے شروع ہونے والی امریکہ اور چین کے درمیان کشیدگی میں حکومت کی تبدیلی کے باوجود کمی نہیں آئی اور اس ضمن میں ہونے والی کسی کوشش کا خاطر خواہ نتیجہ نہیں نکلا۔ دونوں ممالک کی افواج نے ایک دوسرے پر فضائی حدود کی خلاف ورزی اور جارحانہ عزائم کا الزام عائد کیا ہے۔ چین نے بحیرہ جنوبی چین کے اوپر امریکی نگرانی والے طیاروں کے واقعے کو امریکہ کی اشتعال انگیزی قرار دیا ہے۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان ماؤننگ نے بدھ کے روز کہا کہ چین پر کڑی نگرانی کے لیے امریکہ کی جانب سے طویل مدتی اور بار بار جہازوں اور طیاروں کو بھیجنے سے چین کی قومی خود مختاری اور سلامتی کو شدید نقصان پہنچ رہا ہے۔ اس قسم کی اشتعال انگیز خطرناک سرگرمی سمندروں پر سیکیورٹی کے مسائل کی وجہ ہے۔ چین اپنی خود مختاری اور سلامتی کے پختہ تحفظ کے لیے تمام ضروری اقدامات کرتا رہے گا۔ یہ امریکہ ہے جو عالمی قوانین کی خلاف ورزی کرتا ہے۔ امریکی فوج نے منگل کو کہا کہ ایک چینی لڑاکا پائلٹ نے گزشتہ ہفتے بحیرہ جنوبی چین کے اوپر کام کرنے والے امریکی نگرانی کے طیارے کے قریب غیر ضروری طور پر جارحانہ کارروائی کا مظاہرہ کیا۔ امریکی فوج کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ چین کے ایک J-16 لڑاکا طیارے نے 26 مئی 2023 کو امریکی فضائیہ کے RC-135 طیارے کو روکنے کے لیے جارحانہ حربے آزمائے۔ امریکی فوج کی جانب سے جاری کردہ ویڈیو فوٹیج میں ایک چینی لڑاکا طیارہ امریکی طیارے کے سامنے کراس کرتے ہوئے دکھایا گیا ہے، جس کے نتیجے میں دونوں ممالک میں کشیدگی بڑھ گئی ہے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔